चलिए फिर से बच्चे बन जाते हैं। बच्चों और बचपन से हमें बहुत कुछ सीखना है। याद है जब बचपन में हमें खांसी बुखार हो जाता था, बदन दुखता था तो हम रोते हुए माँ के पास जाते थे और उन्हें अपनी तकलीफ बताते थे। माँ कुछ घर की दवाई जैसे काढ़ा हो, हल्दी हो, उससे आराम देती थी। हमें जरूरत पड़ने पर डॉक्टर के पास ले जाती थी और कुछ दिनों बाद हम खेलने कूदने लग जाते थे। आज कोरोना की इस लड़ाई में हमें फिर से यही करना है। अपनी तकलीफ को अपनों को बताना है, राहत पाना है, इलाज कराना है, खेलना कूदना है, जीतना है। इसी में सबकी भलाई है। देखिए, बीमारी कोई कलंक नहीं होता है। परिवार तो आपका भला ही चाहता है ना। तो चलिए फिर से बच्चे बन जाते हैं, अपनी तकलीफ अपनों को बताते हैं। कोरोना से हमें लड़ना है, डरना नहीं है। बदल कर अपना व्यवहार करें कोरोना पर वार। नेशनल हेल्थ मिशन जम्मू कश्मीर द्वारा जनहित में जारी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश प्रोग्राम हालात हाजरा का एक और शुमारा लेकर मैं आपका मेजबान सैयद आसिफ इकबाल हाजिर खिदमत। नाजरीन, आज का ये शुमारा बहुत मानों में बहुत खास होने वाला है। आज हम जेर बहस लाएंगे अपने वजूद के मुतल्लिक, अपने वजूद से मुंसलिक बहुत सारे हसास उमूरात को। हम बात करेंगे आज माहौलियात की, हमारे यहाँ पाए जाने वाले वेटलैंड्स की, आबी जो आमाजगाहें हैं परिंदों की, उनके बारे में बात करेंगे और हम देखेंगे कि किस तरह से हमारे मिसमैनेजमेंट ने इनकी हालत को ज़बूहाली तक पहुंचा दिया है और क्या कुछ हो रहा है इंतजामी सतह पे, हुकूमती सतह पे, और बहसत इंडिविजुअल, बहसत आम शहरी हमारे क्या फराइज हैं और माहौल की हिफाजत और इसकी तरवीज और तरक्की के लिए हम पे कौन सी जिम्मेदारियां आयद होती हैं, इंतजामिया पे कौन सी जिम्मेदारियां आयद होती हैं और हुकूमती सतह पे कौन से मंसूबे बन रहे हैं, कौन से मंसूबे जेर इल्तिवा है और कौन कौन से मंसूबे हैं जिन पे काम शद्दोमत से जारी है। नाजरीन, आपके गोशे गुजार कर दें कि हम ऐसे जमीन के ऐसे हिस्से में रहते हैं जहां की इकोलॉजी, जहां का माहौलियात बहुत फ्रेजाइल है, बहुत नाजुक है और ये तकाजा करता है इस बात का, इस अमर का कि हम हर मुमकिन कदम उठाएं ताकि हमारे इस माहौल की हिफाजत बहसन उसलूबी हो और हम अच्छे तरीके से माहौलियात के साथ सिंक्रनाइज होकर, उसके साथ हम आहंग होकर अपनी जिंदगी गुजारें। इस तनाजुर में मुझे 19वीं सदी 20वीं सदी के मारूफ साइंसदान एल्बर्ट आइंस्टाइन के एक मकौला याद आता है। मैं उसका मफहूम पेश करता हूं कि मैंने कभी चूहों को चूहा कश आला बनाते हुए नहीं देखा है और ये तुर्रे इम्तियाज सिर्फ हजरत इंसान को हासिल है कि वो जिस शाख पे अपना आशियाना बनाता है उसी की बेखकुनी को लेके वो महविकार रहता है, उसी शाख को काटने के लिए काम करता है। दानिस्ता तौर पे या नादानिस्ता तौर पे वो बहस अलग, लेकिन जमीनी हकीकत इस वक्त बहुत संजीदा है, बहुत हसास है, जिसकी तरफ हमें अज हद और जल्द से जल्द फौरन से पेशतर तवज्जो देने की जरूरत है। तो इन सारे मामलात पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ आज के हमारे मेहमान जी वकार तशरीफ फरमा है। मेरी बाईं जानिब तशरीफ रखते हैं डीन रिसर्च यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर शकील अहमद रामशू साहब। ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, आप माहिर इल्म अर्जियात और माहिर इल्म माहौलियात हैं, यानी अर्थ साइंसेज और एनवायरनमेंट स्पेशलिस्ट हैं। और उनकी बाईं जानिब तशरीफ फरमा है अतहर परवेज साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, एनवायरनमेंट एंथुसियास्ट हैं और बहुत तहकीक करते हैं बारीक बीनी से माहौलियात से जुड़े मुख्तलिफ उमूरात की। आप दोनों हजरात का हमारे इस प्रोग्राम में, इस खसूसी शुमारे में खैर मकदम है और आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहेंगे कि मसरूफियात के बावजूद आपने टाइम निकाला हमारे लिए और हमारे नाजरीन के लिए। तो रामशू साहब, मैं अर्ज कर रहा था कि हम ऐसी जगह रहते हैं जहां की इकोलॉजी बहुत फ्रेजाइल है, जरा सी भी इम्बैलेंस एंड इट ब्लोज ऑफ। तो इस वक्त ये भी हकीकत है कि हमारे यहाँ आबी ज़खायर, वेटलैंड्स की बात करें या माहौलियात जनरल बात करें तो सिचुएशन ठीक नहीं है। तो क्या लगता है आपको बहसत माहिर, क्या हम नहीं समझ पाए हैं कि इनकी इफादियत क्या है या कोई और वजह इसके पीछे कार फरमा? यहाँ पर यह आपने सही कहा कि अगर हम देखेंगे कश्मीर वैली में या जम्मू कश्मीर और लद्दाख, अगर तीनों खित्तों में भी देखेंगे, अभी भी हमारे पास सबसे जो
بہت ضروری اور امپورٹنٹ سرمایہ ہے، ریسورس ہے، وہ واٹر باڈیز ہی ہے. جی جی جی. وہ چاہے وہ سنو ہو، چاہے گلیشیئر ہو، چاہے ہمارے لیکس ہو یا ویٹ لینڈس ہو. اگر آپ دیکھیں ابھی بھی آج کے ٹائم میں بھی قریب 4000 کے قریب ویٹ لینڈس واٹر باڈیز جموں کشمیر لداخ میں ہیں. لیکن جہاں جہاں پر اربنائزیشن ہوئی ہے، جیسے سری نگر سٹی کے آس پاس آپ دیکھیں گے، اگر آپ سری نگر سٹی کے ارد گرد ہی دیکھیں گے کہ پچھلے 40 سال میں سری نگر کے ارد گرد ہی قریب 22 ویٹ لینڈس جو ہے ختم ہو گئے ہیں. اور جتنے بھی آج ابھی جو ہمارے امپورٹنٹ یا پوش کالونیز جن کو آپ کہتے ہیں سری نگر کے ارد گرد، یہ سارے ویٹ لینڈس تھے 1970 میں. تو 1960s 1970s میں جو ہم نے اسٹارٹ کیا، اور یہ قریب 22 کے قریب ہمارے ویٹ لینڈس ختم ہو گئے، ناپید ہو چکے. بالکل. اور اگر آپ ابھی دیکھیں گے، جو ابھی بھی آپ دیکھ لیجئے، اگر آپ سری نگر سے باہر جائیں گے بارامولہ کی طرف، ابھی بھی آپ کو نیشنل ہائی وے یا جہلم کے لیفٹ اور رائٹس میں بہت واٹر باڈیز اور ویٹ لینڈس ملیں گے. یا تو ویٹ لینڈس ملے گی یا ان کے آثار ملیں گے. ایگزیکٹلی. تو آج سے 40-50 سال پہلے جہلم کے دونوں سائڈز پر جو تھی ویٹ لینڈس اور واٹر باڈیز تھی، اور یہ بالکل ہمارے بقا کے لیے بہت ضروری ہے، ہماری ایگزسٹنس کے لیے یہ بہت ضروری ہے. کیونکہ اب کشمیر کی جو ٹوپوگرافی ہے، جو جغرافی ہے، بہت ہی فلیٹ ہے. تو چاروں اور سے یہ ڈکا ہوا ہے لیکن جو ویلی فلور ہے یہ بہت فلیٹ ہے. اور اس طرح کی جو ٹیریٹری آپ دیکھیں گے ہمیشہ فلڈ وولنریبل ہوتی ہے، مطلب اس میں سیلاب کا خطرہ ہمیشہ رہتا ہے. اور ہم نے 2014 میں دیکھا کہ جو لیول تھی فلڈز کی، آپ سری نگر میں دیکھ لیجئے، بہت جگہوں پر 19 فیٹ کے قریب ہم نے میجر کیا واٹر. جو الارمنگ ہے. اب لال چوک بھی پورا 10 فیٹ 12 فیٹ تک جو پانی کے انڈر تھا. تو اس کی ایک، اگر آپ مجھے پوچھیں گے، اس کی ایک امپورٹنٹ جو موسٹ امپورٹنٹ ریزن ہے بیسیکلی جو ہم نے کھلواڑ کیا واٹر باڈیز اینڈ ویٹ لینڈس کے ساتھ. کیونکہ یہ جو واٹر باڈی، جیسے میں نے کہا، یہ جہلم کے لیفٹ اور رائٹ، دائیں اور بائیں تھے. تو جب بھی کوئی فلڈ آتا تھا یا تھوڑا سا جہلم میں پانی زیادہ آتا تھا تو اٹ یوز ٹو گو ان میں ایبزارب ہو چینلائز ہو کے. ایگزیکٹلی. وہاں چونکہ اب وہاں پر تو مکان ہیں یا ایگریکلچر فیلڈس یا کچھ بنائے گئے ہیں، تو دیٹ از وائی دے کوڈ ناٹ ایبزارب. تو اس میں وہ جو پانی تھا سیلاب کا پانی، وہ ان میں ایبزارب نہیں ہوا. تو اس وجہ سے جو ہے آپ نے دیکھا کہ سری نگر کے سڑکوں پر پانی جیسے وہ ندی اور نالوں میں جا رہا تھا، سمندر کا سا سما پیش کرتے تھے. بہرحال آپ نے کچھ بہت ہی اہم نکات کی طرف اشارہ دیا، ان پہ ہم ضرور بحث کریں گے. میں اطہر پرویز صاحب آپ کی طرف آتا ہوں، کیونکہ آپ کی تحقیق کا جو مرکز ہے وہ ماحولیات ہی ہے، اور زیادہ تر آپ کی دلچسپی کا بھی محور اور جو مرکز ہے وہ ماحولیات ہی ہے. تو آپ سے بحثت ماہر پوچھنا چاہوں گا کہ سری نگر شہر کی اگر ہم بات کریں تو جیسے رامشو صاحب فرما رہے تھے کہ ہماری مس مینجمنٹ کی وجہ سے وی آر انوائٹنگ دا ٹربل، ہم ٹربل کو انوائٹ کرتے ہیں. تو فی الوقت آپ کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے، شکیل صاحب نے جو بات کی، ان کا زیادہ اشارہ اس جانب تھا کہ یہ جو ایکسٹینٹ آف ویٹ لینڈز جو ہے وہ کتنا گھٹ گیا ہے، یا ان کا جو ایکسپینس یا کہیں کہیں پہ تو ختم ہی ہو چکا ہے، یا بالکل ختم ہو گیا ہے. تو ان کا فوکس اسی پہ تھا. تو وہ ایک ظاہر سی بات ہے، وہ ہم سب دیکھتے ہیں، اور وہ کوائٹ ایویڈنٹ، اس کو بڑا اپیرنٹ ہے وہ ہمارے بالکل آنکھوں کے سامنے. لیکن اس کے علاوہ اگر میں بات کروں تو سب سے زیادہ جو چیلنج اس وقت ان ویٹ لینڈ سے، یا جو یہ ہماری آبی یہ جو آبگاہ ہے یا واٹر باڈیز ہے، ان کو پولوشن کا بڑا ایک زبردست ایک خطرہ لاحق ہے. اگر آپ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کی بات کریں یا لکوڈ ویسٹ مینجمنٹ یا سویج کی، تو ہم دونوں اعتبار سے دیکھتے ہیں کہ یہ دونوں جو ہے دے اینڈ اپ ان آور لیکس اور جو واٹر باڈیز ہیں. تو اس میں مینجمنٹ کے حوالے سے بہت زبردست فقدان ہے. آپ ویسٹ مینجمنٹ کی بات کریں؟ بالکل ہاں، ویسٹ مینجمنٹ کا جہاں تک تعلق ہے، وہ تو ہمارے بالکل یہ تو ہم تک ایک یہ ہماری ریسپانسبلٹی تھی، یا جس کو ہم ایزیلی کر سکتے تھے کہ اگر کچھ چیزیں ان کو مینیج کرتے، مجھے لگتا ہے کہ اس چیز کو کم از کم ہم روک پاتے. لیکن ہم نے اس کو بے تحاشا اس کو فروغ دیا،
اور اب آج کی ڈیٹ میں جب ہم دیکھتے ہیں چاہے وہ دیہات ہو یا شہر ہو یا کوئی قصبہ ہو, تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو بھی ہماری جو بھی ندی نالا ہے یا جو بھی کوئی واٹر باڈی ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں یا تو پالیتھین ہوتا ہے یا کوئی مطلب اور. بہرحال یہ اطہر صاحب میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں, جو ویسٹ مینجمنٹ کی آپ بات کر رہے ہیں یہ ایک الگ موضوع بحث ہے جو ہم ابھی انشاءاللہ آنے والے سوالات میں اس کو چھیڑیں گے. فی الحال میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کی تحقیق میں کیا کبھی یہ بات گزری ہے 30, 40, 50 ایئرس ڈاؤن دا لائن کہ ہمارا جو اسٹرکچر تھا واٹر چینلز کا کشمیر میں, کیونکہ لگ بھگ 50, 60 سال 70 سال پہلے جو ہم ہسٹری میں بھی پڑھتے ہیں اور یہ حقیقت بھی ہے کہ یہاں کا جو آرکیٹیکٹ جو ڈیزائن تھا واٹر چینلز کا دیٹ واز فار واٹر ٹرانسپورٹ, بالکل واٹر ٹرانسپورٹ بھی تھا, اور پھر جو نکاسی کے لیے جو تھا واٹر لاگنگ کے لیے بڑا اچھا سسٹم ان پلیس تھا. تو کیا ہوا اس کا, کہاں ہے؟ دیکھیے اس میں اگر ہم دیکھیں پاپولیشن ایکسپلوژن جو ہے یا اس کی پاپولیشن ایکسپلوژن کی مینجمنٹ جو ہے اس میں سب سے زیادہ خامی رہ گئی ہے. مثال کے طور پر میں آپ کو بتاؤں کہ اگر ہم سری نگر شہر کی بات کریں, چونکہ پچھلے کئی دہائیوں سے ہمارے یہاں مطلب یہ جو حالات ہے یہ نارمل حالات نہیں ہے, تو اس میں ایک چیز یہ ہوا کہ تقریباً تمام ڈائریکشنز میں جو سری نگر کی تمام ڈائریکشنز میں جو قصبہ جات ہے یا جو دیہات ہے ان سبھی ڈائریکشن سے لوگ ہجرت کر کے سری نگر شہر میں بس گئے. اس کی ایک اہم وجہ یہ تھی, چیکس اینڈ کنٹرولز نہیں, بالکل اس میں اس کی ایک اہم وجہ یہ تھی کہ لوگوں کو ایک تو سیکورٹی کا خطرہ تھا. کچھ لوگ یہ بھی محسوس کر رہے تھے کہ اگر ہم گاؤں دیہات میں بیٹھے تو اربنائزیشن کا بھی ایک تو وہ تو میں تو ایکچولی انہی وجوہات کی طرف آ رہا ہوں. ایک تو وہ وجہ تھی. دوسری وجہ سب سے بڑی جس کی جانب ہماری توجہ مجھے لگتا ہے بہت کم جاتی ہے وہ یہ کہ یہ جو مطلب فیسلٹیز کی جو کنسنٹریشن ہے وہ سری نگر شہر میں محدود کر دی گئی. چاہے آپ دیکھیں ہیلتھ فیسلٹیز, طبی سہولیات, یا آپ ایجوکیشنل فیسلٹیز دیکھیں, جو بھی آپ کے بڑے بڑے کوچنگ سینٹرز ہیں یا بڑے بڑے اسکول جو ہے وہ سری نگر شہر میں محدود ہے. جو بھی آپ کے بڑے بڑے ہاسپٹلز ہیں یا پرائیویٹ ہیلتھ انفراسٹرکچر ہے وہ بھی سری نگر شہر میں محدود ہے. میں ریسنٹلی دیکھ رہا تھا جب ہم کپوارہ اور سوپور روڈ پہ جاتے ہیں تو اس میں ایک بڑا ایک پرائیویٹ ہیلتھ فیسلٹی کسی نے اسٹیبلش کی ہے, لیکن مطلب انہوں نے مجھے بتایا ان میں سے ایک وہ جو اس کا ایک اسٹیک ہولڈر ہے, انہوں نے مجھے بتایا کہ ہمیں یہ آلموسٹ یہ ڈیفنکٹ ہو گیا ہے کیونکہ یہاں ڈاکٹر صاحبان آتے ہی نہیں ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو مطلب ایک طرح کا یہ فیشنیبل بن گیا ہے کہ جو بھی چیز کرنی ہے وہ تو سٹی میں ہے سری نگر شہر میں, یہ تو ایک طرح سے فیشنیبل بن گیا. بہرحال یہ بھی ایک بہت حساس ایشو ہے رامشو صاحب کی انتظامیہ سطح پہ. وائی ڈو وی لیٹ دیز تھنگس ہیپن ایٹ آل ان دا فرسٹ پلیس, وہ بھی ایک الگ زیر بحث طلب موضوع ہے. بہرحال آپ کی طرف آتا ہوں, آپ کی جو اسپیشلائزیشن ہے وہ ارتھ سائنسز ہے, اور اس بات سے بھی انکار کی گنجائش نہیں ہے کہ وی آر لیونگ ان اے ویری ایکٹیو سیسمک زون. ہمالین رینج ہے اور واٹر باڈیز بھی ہم دھیرے دھیرے اب ناپید ہو رہی ہیں, جنگلات کا بھی اب دھیرے دھیرے خاتمہ ہو رہا ہے. تو کہاں کی طرف بڑھ رہے ہیں ہم, واٹ از دا فیوچر؟ ہاں, میں واٹر باڈیز کی طرف آتا ہوں اور ولنریبلٹی جو ڈیزاسٹر جیسے آپ نے ارتھکوئک کی بات کہی یا فلڈس کی بات کہی کہ ہمارے یہاں مطلب جو یہ ویٹ لینڈس اینڈ واٹر باڈیز ہے شرنک ہو رہے ہیں, اس کے بہت سے وجوہات ہیں. تو لیکن ایک امپورٹنٹ وجہ یہ بھی ہے کہ لوگ اس پہ انکروچ کر گئے ہیں. جی. لیکن جیسے میں نے کہا کہ سری نگر کے ارد گرد 22 کے قریب ویٹ لینڈس اینڈ واٹر باڈیز جو ہے وینش ہوئے ہیں اور ان پر اربنائزیشن ہوئی ہے. لیکن میں آپ کو کہوں گا کہ یہ جو ویٹ لینڈس اینڈ واٹر باڈیز ہے, جیسے آپ سری نگر کے آس پاس اگر آپ دیکھیں گے کون سے کالونیز ہے جن میں پہلے سیلاب جو ہے اپیئر ہوتا ہے, وہ تو سیلاب نے اپنا راستہ بنا ہی دیا. وہ آپ دیکھ لیجیے وہ ویٹ لینڈس ہی ہے, چاہے وہ بیمنا ہے, چاہے وہ پیر باغ ہے, راج باغ ہے یا جواہر نگر ہے. لیکن میں آپ کو اگر آپ دیکھیں یہ تو وولنریبل ہے ہی فلڈ کے حساب سے, لیکن ارتھکوئک کے حساب سے یہ بہت زیادہ وولنریبل ہے. تو میرے حساب سے کیونکہ یہ جو جتنے بھی ویٹ لینڈس اینڈ واٹر باڈیز ہے یا جو مارشل لینڈس ہے یہ بہت ہی زیادہ وولنریبل ہے. گاڈ فاربڈ, آپ نے دیکھا ہوگا بہت جگہ جہاں ایسی دنیا میں جیسے جاپان میں دیکھ لیجئے یا ساؤتھ امریکہ میں دیکھ لیجئے, تو میں نے دیکھا ہے کہ they just start floating in these areas. God forbid اگر خدا نہ خواستہ اگر
7 मैग्नीट्यूड या 8 मैग्नीट्यूड का कोई भी seismic activity होती है, अर्थक्वेक आया तो ये बहुत ही ज्यादा वल्नरेबल है। मुझे लगता है कि लोगों को भी अपनी सेफ्टी के लिए ये सोचना चाहिए और गवर्नमेंट को भी हमने देखा है कि पहले लोग एनक्रोच करते हैं और फिर गवर्नमेंट जो है उसको रेगुलराइज करती है बाय गिविंग द फैसिलिटीज उनको दे। तो लेकिन मुझे लगता है गवर्नमेंट से ज्यादा इसमें मुझे लगता है मेरी रेस्पॉन्सिबिलिटी एज ए पर्सन इंडिविजुअल लेवल पर बहुत ज्यादा है, क्योंकि जहां हमने एक वेटलैंड पर कोई कंस्ट्रक्शन कोई अर्बनाइजेशन एक्टिविटी की तो हम अपने आप को बहुत ज्यादा वल्नरेबल बना रहे हैं, फ्लड्स को भी और अर्थक्वेक्स को भी। अतर साहब, क्योंकि नाउ द पिक्चर इज वेरी ग्लूमी, जैसा कि हम देख रहे हैं, कोई खुशाइंद बात है नहीं जो कुछ हो रहा है जमीनी सतह पे, तो क्या हमारे यहाँ लेजिस्लेशंस नहीं है इसके लिए? लेजिस्लेशन तो हमारे यहाँ हर एक चीज के लिए मौजूद है। अगर हमने कोई चीज पिछले इतनी दहाइयों में की है वो तो लेजिस्लेशन है, लेकिन फिर उसकी इम्प्लीमेंटेशन का जब उस पर नौबत आती है तो जाहिर है कि हम सब लोग देखते हैं कि उसमें किस कदर मतलब फिर ये गफलत बरती जाती है। नहीं तो हर तरह की लेजिस्लेशन, चाहे आप वाटर बॉडीज को मैनेज करने के हवाले से बात करें या आपने भी अर्थक्वेक की भी बात की। रावचू साहब अभी एक हसास मौजू की तरफ, पॉइंट की तरफ इशारा कर रहे थे कि पहले आप यू लेट इट हैपन यस इलीगली और उसके बाद इसको रेगुलराइज कर देते हैं। बिल्कुल, ये एक बड़ा डेंजरस एक पैटर्न है। मैं आपको बताऊं, जैसा कि शकील साहब ने बताया कि ये जो कॉलोनीज जहां ये आबाद हो गई है कॉलोनीज, उनमें एक दूसरा पहलू ये भी है कि उनको बहुत ज्यादा फिलिंग करनी पड़ती है उनको। उसका मतलब ये है कि वो अर्थक्वेक के हिसाब से बहुत जबरदस्त वल्नरेबल है और फ्लड के हिसाब से भी अगर हम देखें तो उस हिसाब से भी बहुत वल्नरेबल है, क्योंकि पानी को तो वहां ही जाना है, क्योंकि वाटर जो है अपना कोर्स, जैसा कि गालिब ने क्या खूब फरमाया है कि पाते नहीं जब राह चढ़ जाते हैं नाले, तो मतलब उनको अपनी वो राह ही, दरअसल अपनी ही राह उनको ढूंढनी होती है। तो फिर वो जाहिर है कि पानी वहीं चला जाएगा। लेकिन जहां तक अर्थक्वेक की भी हम बात करें तो उस हिसाब से वो सबसे ज्यादा वल्नरेबल वो एरियाज है। तो बिल्कुल इस बारे में बात करेंगे। शकील साहब, आपकी तरफ आता हूं, क्योंकि हमारा जो आज मेन मौजू है वो है कंजर्वेशन ऑफ वेटलैंड्स, उनका मैनेजमेंट कैसे किया जाए। अगर मैं आपसे पूछूं कि कौन से ऐसे 3 इकदाम हमें हंगामी तौर पे उठाने पड़ेंगे सो एज टू कंजर्व दीज वाटर बॉडीज जो है हमारी वेटलैंड से, खासकर विद स्पेशल रेफरेंस टू दीज वेटलैंड्स, तो कौन से ऐसे 3 इकदाम हंगामी तौर पे? जैसे मैंने कहा, यहाँ पर अभी भी बहुत से वेटलैंड्स है और इनकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है, ये नहीं इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस एंड देन लाइवलीहुड। आप देख लीजिए जैसे डल है या बहुत से आंचार है या बहुत वुलर है या बहुत देख लीजिए, बहुत से लोगों की जो रोजगार है उस पर डिपेंड है। लेकिन अभी तक जो है, अभी तक हमने, आप देख लीजिए डल या वुलर के सिवा कहीं पर हमारा कंजर्वेशन प्लान्स नहीं है, क्योंकि इनकी इकोलॉजिकल और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस को मद्देनजर रखते हुए मुझे लगता है कि जितने हो सके गवर्नमेंट को उतने वेटलैंड्स को आप एक कंजर्वेशन मैनेजमेंट प्लान बनाइए। जी। क्योंकि कहीं पर मैंने देखा है कि कहीं पर इन 2-4 वेटलैंड्स के सिवा कोई बात ही नहीं करता। जैसे मैंने कहा, करीब 4000 के करीब वाटर बॉडीज वेटलैंड्स इस वक्त है। तो गवर्नमेंट को एक इन स्टेजेस में मुझे लगता है गवर्नमेंट को चाहिए कि कंजर्वेशन प्लान्स बनाए, क्योंकि जो अभी बचे हैं उनको सिक्योर किया जाए। जब उसमें हम कंजर्वेशन प्लान्स बनाएंगे तो पहला काम जो है उसकी सर्वे हो जाएगी। जब सर्वे हो जाएगी तो फिर लोगों को उस पर एनक्रोच करना जो है बहुत मुश्किल हो जाता है। चलिए, ये तो पहला स्टेप था। तो ये है। तो इसके अलावा जैसे पोल्यूशन की बात है, आप देख लीजिए जहलिम में या जितने भी वाटर बॉडीज है कि अनट्रीटेड, चाहे वो किचन वेस्ट हो, सॉलिड वेस्ट हो या लिक्विड वेस्ट हो, अनट्रीटेड। यहाँ पर आप देख लीजिए ये बिल्कुल गौरतलब मामला है। हमने यहाँ पर ड्रेनेज किया, श्रीनगर सिटी का हमने ड्रेनेज किया। अब दुनिया के किसी भी खत्ते में जाए, किसी भी सिटी में जाइए, स्टॉर्म ड्रेनेज जो होता है, रेनफॉल की वजह से जब रेन्स आता है तो उसकी एक अलग सीवर लाइन होती है। जी। और जो हमारे किचन से जाता है या अलग एक सीवर लाइन। लेकिन श्रीनगर आज के जमाने अगर आप वेस्ट वाटर मैनेजमेंट की हिस्ट्री पढ़ेंगे, इस टाइप के ड्रेनेज सिस्टम मुझे लगता है आज से 50 साल पहले बनाया करते थे। तो लेकिन यहाँ पर दोनों को मिक्स किया है और इसका जो वेस्ट है सीधे वाटर बॉडीज में जाता है। मुझे लगता है कि गवर्नमेंट को इस मामले में
बिल्कुल इसको कहीं ट्रीटमेंट प्लांट्स लगाने, और जितना भी हमारी वाटर बॉडीज में, जैसे अतर साहब ने भी कहा कि एक इम्पोर्टेंट जो प्रेशर हमारी वाटर बॉडीज पर है वो पोल्यूशन लोड का है, और ये दिस इज द सेकंड। और थर्ड है, अगर आप देखें कि जितने भी एक हमारे वाटर बॉडीज कम हो रहे हैं, इसके कुछ नेचुरल रीजंस हैं। हम भी इसमें हमारी भी मुदाखलत है इसमें, लेकिन नेचुरली क्योंकि हमारे जो माउंटेन्स है आसपास, तो यहां से बहुत ज्यादा सिलट आती है, इरोजन हो जाता है, तो उस वजह से जितने भी ये वाटर बॉडीज है हमारे, इनकी जो डेप्थ है, इनका जो एरिया है वो कम होता है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर, क्योंकि हमने देखा है ये तो बिल्कुल ओपन, एवरीबॉडी नोज इट, कि यहाँ पर पिछले 30-35 साल में बहुत ज्यादा बेतहाशा डिफॉरेस्टेशन हुई है डिफरेंट एक्टर्स के थ्रू। तो मुझे लगता है मैसिव एफॉरेस्टेशन प्लान एक गवर्नमेंट को यहाँ बनाना चाहिए, ताकि सारे कश्मीर वैली में, अगर हम कश्मीर वैली की बात करते, कि इसको जो फॉरेस्ट कवर जो है, वेजिटेशन कवर जो है, वो कम से कम इंक्रीज हो, तो उससे हमारी वाटर बॉडीज पर बिल्कुल एक डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ेगा, क्योंकि सिलिट या मिट्टी जो वहां मिट्टी का कटाव होता है तो वो कम हो जाएगा, और हमारे वाटर बॉडीज की लाइफ जो है बढ़ जाए। और भी बहुत से इकदाम लेने की जरूरत है। अगर ऐसा अमली सतह पे हो जाता है, अतर साहब आप मेरे साथ इत्तेफाक करेंगे, रामशु साहब फरमा रहे थे कि अगर ऐसा प्रैक्टिकली ऑन ग्राउंड होता है, तो मुझे लगता है कि टेंजिबल रिजल्ट्स जो है वो एक फितरी अमल बन जाता है, एक फितरी बात बन जाती है। बहरहाल नेचुरल वाटर रिसोर्सेज की बात अभी शकील साहब फरमा रहे थे, तो हाल ही में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक स्कीम लॉन्च की, कोडिंग ऑफ द नेचुरल वाटर बॉडीज। तो क्या था वो मंसूबा, आपने कुछ उस पर तहकीक की? नहीं, उसमें यही है कि मतलब ये जो जहां भी कोई वाटर बॉडी मौजूद है या पहले से मौजूद थी, उसका मतलब एक तरह से खाका खींचना है, और उसके बाद जो भी कंजर्व कर सकते हैं आप उनको। आप तो जामिया मंसूबा क्या है इसके पीछे? जामिया मंसूबा यही है कि मतलब जब हम देखते हैं कि आज तक ये जो माहौल जो है, या मतलब क्लाइमेट चेंज जो है, ये एक दुनिया में सबसे बड़ा इशू बन गया है। जी जी। आपने रिसेंटली देखा होगा कि ये जो नए मंतखब प्रेसिडेंट है अमेरिका के, जो बाइडन, उन्होंने एक खुसूसी इसके लिए एक कॉन्फ्रेंस बुलाई है सितंबर में गालिबन या अगस्त में। तो जाहिर है कि हर दुनिया का जो हर मुल्क है, उनका यही एक फोकस है कि क्लाइमेट चेंज जो एक लेटेस्ट ये जो हमारा, बल्कि कई दहाइयों से अब हमें ये चैलेंज दरपेश है, तो इससे कैसे निपटा जाए। अगर हम उसकी बात करें तो ये जो वाटर बॉडीज की हम बात करते हैं, जंगलात की बात करते हैं, ये सब उनके साथ ट्रांसपोर्टेशन की बात करते हैं, या मतलब एनर्जी जनरेशन की बात करते हैं, तो ये सब उसके साथ जुड़े हुए हैं। हाँ, और माहौलियात ऐसा मौजू है कि इससे बाहर तो कोई चीज बिल्कुल नहीं है, क्योंकि बात बराह रास्त हमारे वजूद की हो रही है। और मैं आपसे एक और सवाल इसी तनाजुर में पूछना चाहूंगा, जैसे शकील साहब फरमा रहे थे कि देयर आर फ्लॉज इन द डिजाइन, और अनचेक्ड अनकंट्रोल्ड कंस्ट्रक्शन हो रही है, अर्बनाइजेशन हो रही है। तो फिल वक्त आपसे भी मैं यही एक नैरो स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछूंगा कि जहां तक वाटर जो निकासी, पानी की निकासी का मामला है, उसके लिए हमारे यहाँ चैनल्स ऑलरेडी मौजूद थी, उन पे अब एनक्रोचमेंट हो गया और उनका वजूद अब ना के बराबर रह गया। तो इमीडिएटली क्या करना चाहिए इंतजामी सतह पे? इमीडिएटली उनको दोनों, जैसे मैं पहले भी जिक्र कर रहा था, ये जो मतलब वेस्ट मैनेजमेंट है ओवरऑल, एक तो उसमें मतलब ये लिक्विड या स्वेज नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट भी बिल्कुल, उसमें हर तरह के, उसमें मैं आपको बताऊं, ये जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से ये जो एनवायरमेंटल मिनिस्ट्री है, उनकी तरफ से 2016 में कुछ रूल्स बने हैं। उन रूल्स में सब कुछ एक एक चीज का जिक्र किया गया है कि किसको मतलब, जैसे वेस्ट मिनिमाइजेशन है, उसको कैसे मतलब वेस्ट को कैसे रिड्यूस किया जाए, उसको फिर कैसे रीयूज किया जाए, रिसाइकल कैसे किया जाए, या रिकवरी कैसे की जाए। जैसे कि रिकवरी कहते हैं हम कि मतलब अगर कुछ जो आपको मतलब रीयूज नहीं करना है, या रिसाइकल या इसको रिसाइकल नहीं करना है, रीयूज नहीं करना है, तो उसको आप रिकवर ऐसे कीजिए कि उससे आप एनर्जी जनरेशन कीजिए। तो ये सभी चीजें उसमें दी गई है। उसके अलावा उन्होंने ये भी कहा है कि मतलब किस तरह से, मतलब किस चीज पे, हालांकि उसमें एक सबसे बड़ा जो एक खामी रह गई है, वो ये कि अगर कोई इन चीजों पे अमल नहीं करता तो उसकी सजा क्या होनी चाहिए, उसमें वो सबसे बड़ी खामी रह गई। उन्होंने उस चीज के बारे में कुछ नहीं बताया, लेकिन तब भी अगर जो वो उन्होंने रूल्स दिए हैं, अगर उन पे अमल किया जाए, मुझे लगता है कि उससे बहुत फर्क पड़ेगा, मतलब बहुत हद तक। तो वो चीज जो है मतलब उस पर अमल करना है। दूसरा, अभी हम कर रहे थे ये जो मतलब ये जो लिक्विड वेस्ट जो जाता है, चाहे वो हमारा डोमेस्टिक वेस्ट या इंस्टीट्यूशनल वेस्ट या जो भी, या इंडस्ट्रियल, तो या फिर ये सॉलिड वेस्ट जो है, इन सभी चीजों को मतलब जब हम देखते हैं तो इनमें अभी बहुत सारी पॉलिसीज मतलब मुरतब देनी है। हम कह रहे हैं कि श्रीनगर का कहते हैं हम
کہ یہ ایک اسمارٹ سٹی ہے. لیکن اگر ہم دیکھیں تو ابھی آپ اس طرف پرانے شہر کی طرف جائیں تو وہاں ایک ہمارا ایک بزرگ یا مطلب سینئر سٹیزن وہ بیچارہ اس نے اپنے مطلب ذمہ لیا ہے, وہ اس کا یہ جو خوشحال سر کو یہ اس کو کلین کرنے کا کام اپنے ذمہ لیا ہے. یہ ایک طرح سے مطلب یوں کہیں گے کہ اٹ از اے کائنڈ آف slap on the face of the functioning of the administration. تو مطلب یہ چیزیں ہمیں مطلب دیکھنی چاہیے. جی رامشو صاحب آپ کی طرف آتا ہوں کیونکہ پروگرام از ناؤ آلموسٹ ایٹ اٹس ٹیل. تو اگر ری ڈیزائننگ کی بات کریں سری نگر کی, کیونکہ اسمارٹ سٹی کا بھی ایک کانسیپٹ فلوٹ ہو رہا ہے, تو کیا اس میں ری ڈیزائننگ کا بھی کوئی ایلیمنٹ شامل ہے, آپ کی نظر سے گزر گیا ہوگا؟ اور اگر ہم سری نگر سٹی کی ری ڈیزائننگ کی بات کریں تو آپ کو پتا ہے نقشہ سارا چینج ہو جائے گا, تو کیا یہ وقت کی ضرورت ہے, کرنا چاہیے, اور اس سے براہ راست ہمارے ماحولیات پہ کیا اثر پڑے گا, اور کون کون سے عوامل ہم نے نظر میں رکھنے پڑیں گے نیا ڈیزائن بنانے میں؟ میرے حساب سے جو یہاں پر ہمارے 3 ایکٹیویٹیز یا 3 پلانز جو سائملٹینیسلی چل رہے ہیں, چاہے وہ ماسٹر پلان آف دی سری نگر سٹی ہے, اسمارٹ سٹی پروجیکٹ اور ڈل کنزرویشن والے, ان میں بہت زیادہ کنورجنس ہے. تو میرے حساب سے ری ڈیزائننگ کا جو آئیڈیا ہے اٹ از ناٹ فیزیبل پریکٹیکیبل. لیکن ایک چیز ضرور ہے کہ یہ جو 3 بڑے میگا پروجیکٹس ہے بڑی چاہے وہ ماسٹر پلان ہے, چاہے وہ اسمارٹ سٹی اور ڈل کنزرویشن, ان میں کنورجنس ہے. ان کو بیسیکلی انٹیگریٹڈ وے میں میرے حساب سے چلانا چاہیے. کوآرڈینیشن کی ضرورت ہے کیونکہ ان میں بہت زیادہ اوور لیپنگ بھی ہے. اور جیسے آپ نے ابھی بھی کہا کہ اگر ہم 30 سال 40 سال پہلے جائیں گے تو سری نگر میں تو بالکل دس از پارٹ آف دیز 3 پروجیکٹس میں ہی یہ آتا ہے کہ ایک نیچرل ڈرینیج سا تھا. تو آپ دیکھ لیجئے آج کے زمانے میں آپ باہر جائیں گے مطلب لال چوک میں اس وقت تو آپ دیکھ لیجئے بوندابندی کی دیر ہوتی ہے اور واٹر لاگنگ ہو جاتی. آج سے 30-40 سال پہلے یہ نہیں ہوتا تھا, بالکل نیچرل ڈرینیج تھا. مجھے لگتا ہے اس طرف گورنمنٹ کو دھیان دینی ہوگی کہ اس کو ہم کیسے ریسٹور کریں گے. اور ایک وجہ جو ہے اس کو جو کیوں یہ کلاگ ہوا ہے بند ہو گیا, یہ ہے کہ جو ہمارے واٹر کورسز تھے, چاہے وہ نالا مار تھا یا چاہے اور بھی ہمارے جو سری نگر سٹی میں تھے, وہ بہت کلاگ ہو گئے, بند ہو گئے. تو ان کو ریسٹور کرنے کی ضرورت ہے. اور مجھے لگتا ہے راز اسی میں مضمر ہے, the secret lies there کہ ان کو اچھی طرح سے مینیج کریں تو یہ پرابلمز خود بخود حل ہو جائیں گی. اطہر صاحب چونکہ اب وی آر آلریڈی ایٹ دا ٹیل آف دا پروگرام, تو آپ سے پوچھوں گا میں کہ اس وقت جو لیجسلیشن پارٹ ہم ڈسکس کر رہے تھے, تو اختصار میں آپ فرمائیں کہ لیجسلیشن میں کتنا ٹف اپروچ اپنانا چاہیے گورنمنٹ کو سو دیٹ دس انوائرمنٹل ڈیگریڈیشن از چیکڈ. لیجسلیشن جو ہے ہمارے پاس وہ بالکل اس میں کچھ نہیں کرنا ہے, لیکن جیسا کہ پہلے بھی میں نے کہا کہ اس کو صرف امپلیمنٹ کرنے کے لیے امپلیمنٹیشن کی بات, اور یہ مطلب یہ جو ہم ابھی تک بات کر رہے تھے یہ ایک کلیکٹو ایکٹیویٹی ہے. اس کو کلیکٹو کیسے بنایا جائے مزید, یعنی کہ اس کی یہ جو مطلب اس کا جو ایک اثر ہے وہ کیسے اب ہمارے سامنے ظاہر ہو جائے. اس میں یہ جو ہے تمام اسٹیک ہولڈرز کو, شکیل صاحب ابھی بات کر رہے تھے کہ مطلب یہ وہ دوسرے حوالے سے, لیکن جب ہم ان تینوں چیزوں کی بات کرتے ہیں, چاہے اسمارٹ, خاص طور سے اگر ہم اسمارٹ سٹی کی بات کریں تو اس میں ایک خاص جو خامی رہ گئی وہ یہ ہے کہ اس کا ایک ٹاپ ڈاؤن اپروچ ہے. جیسا کہ مطلب لوگوں جو گراؤنڈ پہ اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو اعتماد میں نہیں لیا جا رہا ہے. مجھے لگتا ہے یہ سب سے بڑی خامی ایڈمنسٹریٹو لیکونا ہے کہ یو ہیو اے ٹاپ ڈاؤن اپروچ. جیسے کہ انورٹڈ پیرامڈ جسے آپ کہتے ہیں وہ نہیں ہے, اٹ شوڈ بی اپ رائٹ پیرامڈ. تو جو کہ چینج کا سلسلہ جو ہے وہ بنیاد سے ہی شروع ہو اور پھر ایک پوائنٹ پہ اوپر جا کے منتج ہو جہاں پر یہ اس پوزیشن میں ہو کہ اپنے نتائج جو ہے ییلڈ کر سکے. بہرحال موضوع بہت ہی حساس ہے اور 30 منٹ کا وقفہ, 30 منٹ کا ٹائم اس کے لیے ناکافی ہے. انشاءاللہ بہت سارے سوالات جو ہے وہ تشنہ لب رہے, زندگی رہی اور موقع و محال رہا تو انشاءاللہ ایک اور شمارے میں آپ کو مزید تکلیف دیں گے. آج ناظرین اسی بات پہ ہم اکتفا کریں گے کہ ماحولیات کا براہ راست جو ہے جڑاؤ ہمارے وجود کے ساتھ ہے اور ہمارے لیے لازمی امر ہے کہ ہم اس کی دیکھ ریکھ کریں, اس کا بچاؤ کریں, اس کا تحفظ کریں. آپ دونوں حضرات ہمارے پروگرام میں تشریف لائے, اس کے لیے بہت بہت شکریہ. ناظرین آپ اپنا خیال رکھیے, اللہ نگہباں.